अस्सलाम वालेकुम। आज जो नावल मैं शुरू करने जा रही हूँ उसका नाम है मैं तेरी आदत का मारा और ये पेश किया जा रहा है शेख साहब की फरमाइश पर। नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश किया करें। चलिए चलते हैं अब नावल की तरफ। नावल मैं तेरी आदत का मारा, राइटर दिया ज़हरा। तुमने मेरे झुमके देखे हैं क्या, मिल नहीं रहे? आयशा कमरे में दाखिल होती अपनी ही धुन में बोली थी। जब नज़र सामने पड़ी तो पलटना ही भूल गई। वो मुंह खोले आईने के सामने खड़ी आरजू को देख रही थी। ये तुमने किस तरह की ड्रेसिंग की है आरजू? अपना झुमका भूले आयशा उसके करीब जाते अचंभे से उसे देखते बोली तो आंखों पर मस्कारा लगाती आरजू ने फाइनल टच देते खुद को आईने में देखा। क्यों, क्या हुआ? इतनी हसीन तो लग रही हूँ मैं। आरजू कंधे उचकाते बोली तो आयशा ने उसे शौकी नज़रों से देखा था। ऐसे मत देखो, क्या आपने अपनी मर्जी से कपड़े भी नहीं पहन सकती? आरजू बेजारी से बोली तो आयशा ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम दोनों जल्दी तैयार हो जाओ, बाहर सब वेट कर रहे हैं। लीज़े उजलत में कमरे में दाखिल होते बोलते बोलते ठहर गई। आरजू, ये क्या पहन रखा है तुमने? लीज़े आंखें फाड़े उसे देखने लगी थी। आयशा ने भी लीज़े को देखते कंधे उचकाए। क्या हो गया, साड़ी ही तो पहनी है, इसमें इतनी बार पूछने वाली क्या बात है लीज़े भाभी? आरजू ने ना समझी और बेजारियत से घूम कर अपना जायज़ा लिया था। साड़ी में उसका नाजुक सा सरापे वाज़े हो रहा था। हाफ स्लीव ब्लैक साड़ी में वो कहर ढा रही थी। तुम्हारी उम्र नहीं है अभी ये सब पहनने की, और सबसे बड़ी बात तुम जानती हो हम सब ऐसे क्यों बोल रहे हैं? लीज़े ने उसे आंखें दिखाते बहुत कुछ बावर करवाना चाहा, जिस पर वो नखूद से सर झटकी। लीज़े यार प्लीज़, मैं बहुत अच्छी लग रही हूँ, अब चलो, लेट नहीं हो रहा। अब क्या? आरजू मुंह बनाते बोली। लीज़े और आयशा की खुद पर जमी नज़रों को झटकते वो आगे को बढ़ गई। लंबे बाल कर्ल करके कमर पर खुले छोड़े थे। हल्का फुल्का मेकअप था लेकिन रेड लिपस्टिक काफ़ी वाज़ेह थी। बारीक से होंठों पर लगी रेड लिपस्टिक कहर बर्पा कर रही थी। ऊपर से उसकी हेज़ल रंग आँखों ने बाकी कसरत पूरी कर दी। आयशा और लीज़े खुदा से दुआएं मांगती उसके पीछे बाहर की जानिब निकल गईं। आज उनके रिलेटिव के यहाँ शादी थी और वो सब लोग शादी पर जा रहे थे। बड़े तो पहले ही जा चुके थे, अब कज़न्स निकल रहे थे। गाड़ियों में बैठते वो अपनी मंजिल के जानिब रवां दवा थे। आधे घंटे बाद वो सब लोग हॉल में दाखिल हुए थे जहाँ पहले से काफ़ी लोग मौजूद थे। बेटा बच कर रहना वरना बेइज्जती बहुत होगी। माहा खान ने आरजू खान का बाजू दबोचे उसे वार्न किया था, जिस पर वो माथे पर तेवरी डाले उसे घूरने लगी। तुम चुप करो, आगे चलो, दुल्हन को देखते हैं और फिर फ़ोटोज़ लेते हैं। आरजू उसका बाजू दबोचे आगे को बढ़ी थी। स्टेज के बिल्कुल करीब जाते वो पुरशौक नज़रों से स्टेज पर बैठे दुल्हा दुल्हन को देखने लगी थी, मगर वहाँ कई नज़रें ऐसी भी थीं जो आरजू खान पर उठकर पलटना भूल गई, और उनमें से एक नज़र उसकी भी थी, मगर फ़र्क सिर्फ इतना था कि उसकी नज़रों में गुस्सा भरा पड़ा था। वो बड़े करोफर से उठा और चलता हुआ बिल्कुल उसकी बैग पर खड़ा हो गया था। किसी की मौजूदगी अपने पीछे शिद्दत से महसूस करते आरजू खान ने पलट कर देखा और फिर दूसरे लम्हे जैसे वो सांस लेना भूल गई। दानियाल ज़फ़ीर खान ने सख्ती से उसका दूधिया बाजू दबोचा और उसे वहाँ से खींचते हुए बाहर की जानिब बढ़ने लगा, जबकि आरजू कटी डली की तरह उसके साथ खींचती जा रही थी। होश तो तब आया जब वो कतरे खामोश कोने में उसे लाकर पटक चुका था। ये क्या पहना है तुमने? गुस्से से सुर्ख होते चेहरे पर लहू रंग आंखें आरजू की हेज़न आंखों में गाड़े वो सख्त करख्त लहजे में बोला। आरजू कुछ पल के लिए गड़बड़ा गई। दिखाई नहीं देता आपको, ये अंधे हो गए हैं? आरजू अपने बाजू को सहलाते बोली थी जहाँ दानियाल ज़फ़ीर खान की उंगलियों की छाप थी और वो हिस्सा सुर्ख हो रहा था। तभी तो सब लोग उसे मना कर रहे थे ऐसी ड्रेसिंग से। सब जानते थे दानियाल ज़फ़ीर खान को ऐसे कपड़े जहर लगते थे, वो भी जब कोई लड़की उन्हें सरेआम पहनकर बाहर मर्दों के दरमियान निकल आती थी। ज़ुबान मत चलाओ, क्योंकि तुमने ऐसी ड्रेसिंग बहुत शौक़ है तुम्हें दूसरों की नज़रों में आने का। गुस्से से भरी चलती सांसों के दरमियान वो ज़ब्त से बोला था। वहाँ मौजूद कई लड़कों की नज़रें जो ठहरी थी उस पर। हाँ है शौक़, और कुछ? अब मुझे जाने दें, यहाँ फजूल बातें सुनने नहीं आई। मैं कितनी मर्तबा बोलूँ, मुझसे और मेरी चीज़ों से दूर रहें आप। मैं आपकी मर्ज़ी के मुताबिक हरगिज़ नहीं चलूँगी। आरजू खान बोली तो ज़ुबान से शोले टपका रही थी, और ऐसे ही शोले दानियाल ज़फ़ीर खान की आंखों से फूट रहे थे, जिनकी तपिश से आरजू को अपना आप यकदम झुलसता महसूस हुआ। बकवास बंद करो अपनी, तुम छटांग भर की लड़की, तमीज़ नाम की चीज़ तुम्हें छू कर नहीं गुजरी। अभी के अभी फ़ौरन घर वापस जाओ, चेंज करके वापस आओ।
اس کا بازو دبوچے وہ دانت کچکچاتے بولا تھا۔ دانیال سفیر خان کو اپنے آگے چلتی کسی کی بھی زبان زہر کے مترادف لگتی تھی، اور آرزو خان کو دانیال سفیر خانی زہر لگتا تھا، جو ہر وقت سب پر بس حکم چلانا جانتا تھا۔ بازو چھوڑے میرا، اور میں کہیں نہیں جا رہی، سنا آپ نے؟ اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کرتے وہ پھنکاری تھی۔ اس کے لہجے میں بغاوت کی بو تھی، اور وہ دانیال سفیر خان کا غصہ سوا نیزے پر پہنچا گئی۔ کوئی بات نہیں، ابھی چینج ہو جائے گی، لب بھینچے وہ دبے دبے غصے سے بولا، اور پھر پاس پڑے خالی ٹیبل پر دھرا واحد پانی کا جگ اٹھا کر آرزو خان کے وجود پر انڈیل دیا کہ وہ منہ کھولے گہرا سانس بھر گئی۔ اب دفع ہو جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے کہ میرے ضبط کا پیمانہ چھلکے۔ جگ وہیں گرا اس پر پھینکتے وہ آنکھوں میں تپش لیے بولا، جبکہ آرزو اسے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ یو سائیکو، کہیں کے جاہل شخص، میں خون کر دوں گی تمہارا۔ وہ دانت پیستے انتہائی غصے سے اس کی جانب لپکی جب دانیال نے اس کی بلند آواز کو دبانے کو اس کے لبوں پر اپنا بھاری ہاتھ جمایا تھا۔ منہ بند رکھو اپنا، یہاں تماشا مت لگاؤ، اور یہ بےہودہ کپڑے تبدیل کرو فوراً، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس کے نازک پھڑپھڑاتے لبوں پر اپنی جرحانہ گرفت مزید سخت کرتے وہ غرایا۔ آرزو ہیزل آنکھوں میں غصے کی سرخی لیے اس سے گھور رہی تھی۔ ناؤ گیٹ لاسٹ فرام مائی سائڈ، اور ہاں خبردار، اگر دوبارہ تم نے ایسی گھٹیا ڈریسنگ کی یا ایسی ڈریسنگ میں کسی کے سامنے گئی۔ اسے جھٹکے سے چھوڑتے وہ سائڈ سے ہوتا تنے چہرے سمیت وہاں سے نکل گیا۔ پیچھے آرزو نے اپنے گیلے سراپے کو دیکھا۔ جاہل شخص، اس کا بدلہ میں تم سے ضرور لوں گی، تم سمجھتے کیا ہو خود کو بدتمیز؟ حد سے زیادہ غصے میں وہ اس ہال سے باہر نکل گئی۔ ساری ایکسائٹمنٹ جھاگ کی طرح بیٹھ گئی تھی، کتنی پیاری لگ رہی تھی وہ، مگر اس جاہل انسان نے سب بگاڑ دیا۔ عائشہ، ماہا اور لیزے نے اسے وہاں سے غصے سے باہر نکلتے دیکھا تو لبوں پر ہاتھ جماتے مسکراہٹ روکی تھی، کیونکہ دانیال سفیر خان انہیں دیکھ رہا تھا۔ کہا بھی تھا اسے، مگر نہیں، محترمہ ہمیشہ دانیال بھائی کے کہے کے الٹ کریں گی۔ لیزے نے نفی میں سر ہلاتے افسوس کیا تھا۔ جاہل شخص، سمجھتا کیا ہے خود کو؟ اب ایسا حشر کروں گی تمہارا، دوبارہ مجھ سے الٹنے کی کوشش بھی نہیں کرو گے تم۔ غصے سے بولتے وہ اکیلے ہی گھر میں چلتے جا رہی تھی۔ اس کی ہیل کی ٹک ٹک خاموش گھر میں گونج رہی تھی۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی 3rd فلور پر گئی تھی۔ بالکل آخر میں بنے ایک چھوٹے سے کمرے سے ایک چھوٹی سی بالٹی اور برش اٹھائے وہ باہر نکلی، اور پھر 3rd فلور پر بنے 1st روم کا دروازہ کھولتے وہ اندر داخل ہوئی۔ بہت ہوشیار بن رہے تھے نا دانیال سفیر خان، تم بھی پچھتاؤ گے کس کے ساتھ الجھے ہو تم۔ دانت پیستے وہ اپنے آپ سے بڑبڑا کر بول رہی تھی۔ اس نے بالٹی میں برش ڈالا اور ہلکے گلابی رنگ کا پینٹ برش کو لگا تھا۔ آرزو خان نے برش اس کی دیوار کی ایک پورٹریٹ پر گھما دیا، اور پھر اس نے دانیال کے بلیک تھیم روم کو ہلکے گلابی رنگ میں جگہ جگہ سے تبدیل کر دیا تھا، حتیٰ کہ پینٹ فرش پر ٹھوکر کے ذریعے گراتے۔ اب وہ کمر پر ہاتھ ٹکائے اپنے کارنامے کو ملاحظہ کر رہی تھی۔ تم نے تو مجھ پر پانی گراتے میری فیوریٹ ساڑی خراب کی تھی نا، اب دیکھ لو انجام۔ ہاتھ سے نادیدہ گرد جھاڑتے وہ خوش ہوتی کمرے سے باہر نکلی۔ جلدی سے اپنے روم میں جاتی وہ فریش ہوئی اور کمفرٹر میں گھستی موبائل لے کر بیٹھ گئی، جہاں ماہا اسے مختلف پوز میں پکس بھیج رہی تھی۔ وہی ان پکس میں سے ایک پک میں دانیال سفیر خان بھی ان کے ساتھ تھا، لیکن اس کے چہرے پر وہی ازلی سنجیدگی تھی۔ آرزو کا حلق تک کڑوا ہوا تھا۔ اس نے دانیال کی پک پر کراس کا نشان لگا کر واپس ماہا کو بھیج دیا، اور موبائل سائڈ پر رکھتی سونے کو لیٹ گئی، کیونکہ وہ جو کر چکی تھی اس کا انجام تو صبح بھگتنا تھا، لیکن وہ تو صاف مکر جائے گی، بالکل نہیں مانے گی۔ آرزو خان کہیں نہ کہیں خوف میں بھی مبتلا تھی، کیونکہ دانیال سفیر خان غصے کا بہت تیز تھا، اور جب وہ انسلٹ کرتا تو کسی کا لحاظ نہیں کرتا تھا۔ تم نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا، اور اب وقت آ چکا ہے میں تم سے تمہارا سب کچھ چھین لوں۔ وہ دیوار پر لگی تصویر کو دیکھتے آنکھوں میں صفاقت بھرے بولا، ساتھ ہی ایک سسکی لبوں سے خارج ہوئی۔ تم نے بہت غلط کیا میرے ساتھ، 11 سال انتظار کیا میں نے اس پل کا، تمہیں برباد کرنے کا فیض خان۔ وہ غصے سے دیوار پر لگی تصویر کو اٹھائے اسے زمین پر پٹکتے بولا، جس سے وہ کرچیوں میں بکھر گئی۔ بہت عزیز سے تھی نا تمہیں تمہاری بیٹی، اب میں اسی بیٹی کو تکلیف دوں گا فیض خان، تم بس دیکھتے جاؤ۔ وہ شیشے کی کرچیوں کے درمیان سے اس شخص کی تصویر باہر نکالتے سرد برفیلے لہجے میں بولا۔ اس درمیان اس کی انگلیاں زخمی ہوتی لہو ٹپکانے لگی تھیں، اس کا خون شیشے کے ٹکڑوں پر پڑنے لگا، لیکن وہ بے پرواہ بنا۔ اس تصویر کو فولڈ کیے، پاکٹ سے لائٹر نکالے، اس میں آگ لگاتے اس سے اٹھتی آگ کی لپیٹوں کو دیکھنے لگی۔ اس سے کئی زیادہ آگ اس کے سینے میں بھانبڑ کی طرح چل رہی تھی، جسے بجھانے کا صرف ایک ہی طریقہ تھا، اور وہ تھا انتقام۔
الیگزینڈر دروازے پر ہوتی دستک پر مقابل نے سر تاثرات چہرے پر سجائے دروازے کی جانب دیکھا۔ دروازہ کھولے بغیر اس نے ہنکار ابھرا، وہ ایک بری خبر ہے۔ دروازے کی دوسری پار شخص نے ذرا جھجکتے ہوئے کہا تھا، کیونکہ وہ اچھے سے جانتا تھا اس کے قہر ڈھاتے غصے کو۔ کیا ہے؟ الیگزینڈر پھر سے سر چیرا لیے بولا۔ وہ فیض اب اس دنیا میں نہیں ہے، وہ مر چکا ہے 2 سال پہلے ہی، مقابل نے ڈرتی سہمتی آواز میں بتایا تھا۔ دوسری جانب الیگزینڈر کی آنکھوں میں خون اترا تھا، جبڑے بھینچے، وہ بس سرد نظروں سے دروازے کو گھور رہا تھا۔ تو اس کی فیملی کو ڈھونڈو، مجھے کسی بھی قیمت پر کوئی ایسی ذات چاہیے جسے تڑپانے سے صفیہ فیض خان کی جان حلق میں اٹک جائے۔ اب وہ سگار لبوں میں دبائے اس کا دھواں ہوا میں چھوڑتے بولا، اس کے لہجے میں چھپی صفاقت کو محسوس کرتے دوسری جانب کھڑے آدمی نے اپنا حلق تر کیا۔ اوکے، وہ بولتے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ الیگزینڈر نے اس تصویر کی راکھ کو دیکھا۔ بہت ہوشیار نکلے تم، لیکن تمہیں کیا لگتا ہے میں اتنی آسانی سے سب بھول جاؤں گا؟ نہیں، میں طوفان برپا کر دوں گا ان زندگیوں میں جن کی خاطر تم نے میری زندگی مجھ سے چھینی۔ سگار یوں ہی انگلیوں میں دبائے وہ کئی لمحے اس راکھ کو گھورتا رہا، حتیٰ کہ سگار نے اس کی انگلیاں جلا دی تھی۔ جب اس نے سختی سے جلتی سگار کو مٹھی میں بھینچ لیا۔ مجھے درد دینے والے مر جایا کرتے ہیں، لب بھینچے وہ صفاقت کی انتہا کو پہنچا تھا۔ اس کے سر پر ایک ہی بھوت سوار تھا جو اسے حیوان بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑا تھا، اور وہ تھا انتقام جو وہ اب صفیہ فیض سے لینا چاہتا تھا۔ فیروزہ دانیال ظفیر خان کی دہشت سے لبریز آواز پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ وہ گھر کی ملازمہ کو چیخ کر پکار رہا تھا۔ اس کی آواز سنتے سب لوگ ہی ہڑبڑا کر باہر نکلے۔ آرزو بھی آنکھیں مسلتی دوپٹہ کندھے پر ڈالے باہر نکلی۔ یہ کس نے کیا؟ فیروزہ کو قہر برساتی نظروں سے دیکھتے غصے کے باعث بمشکل بول پایا تھا۔ آرزو کا دماغ یکدم بیدار ہوا تھا، وہ لب بھینچے مسکراہٹ چھپا گئی۔ دانیال ظفیر خان کا تپا تپا چہرہ آرزو کے دل کو ٹھنڈک پہنچا رہا تھا۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں، کس کی اتنی جرأت ہوئی میرے روم کا حشر بگاڑنے کی؟ غصے کے باعث تنی رگیں لیے وہ بولا، جس سے اس کی گردن کی ہری نیلی نسیں ابھرنے لگی تھی۔ فیروزہ نے سہم کر اسے دیکھا، اور اب سب حیرانگی سے آگے بڑھتے اس کا کمرہ دیکھ کر ہکا بکا ہوتے باہر نکلتے جا رہے تھے۔ آرزو نے بھی بالکل انجانے پن میں اس کے کمرے کو دیکھا۔ مجھے نہیں پتا چھوٹے صاحب، فیروزہ بیچاری لڑکھڑاتی زبان میں بولی۔ دانیال ظفیر خان نے ایک چبھتی نظر آرزو کے وجود پر ڈالی، غصہ حد سے بڑھا تھا۔ میں آخری بار پوچھوں گا، یہ سب کس نے کیا؟ اگر وہ سامنے نہ آیا تو پھر جو سزا میں دوں گا وہ ساری زندگی یاد رکھے گا۔ دانیال نے انگلی اٹھا کر ان سب کو وارن کیا تھا۔ ینگ جنریشن حلق تر کیے وہاں کھڑی تھی۔ نہیں بتاؤ گے تو آج سے تم سب کا باہر جانا بند، نہ تم کالج جاؤ گے نہ یونیورسٹی، پڑھائی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دانیال نے جبڑے بھینچے حکم صادر کیا۔ آرزو منہ بگاڑ کر رہ گئی۔ ماہا، عائشہ، آرزو آلے سر جھکائے کھڑے تھے، جبکہ باقی سب نیچے والے فلور پر بیٹھے بریک فاسٹ کر رہے تھے۔ لیزے نے نیچے سے ہی آرزو کی پشت کو گھورا۔ پر بھائی، میرا تو بہت اہم ٹیسٹ ہے، عائشہ منمناتی۔ اس کی آنکھوں میں پل بھر میں آنسو بھر گئے۔ تو پھر جس نے یہ کیا ہے وہ خود بتا دے۔ دانیال نے موبائل پاکٹ سے نکالتے کچھ بٹن پریس کیے۔ آرزو نے سر اٹھا کر اس کے ہر درجہ سرخ ہوتے چہرے کو دیکھا۔ رات تو وہ بہت دھڑلے سے بول رہی تھی کہ وہ اس سے نہیں ڈرتی، اور اب اسے اتنے غصے میں دیکھ کر آرزو کی سیٹی گم ہو گئی۔ لیکن عائشہ کو روتے دیکھ کر وہ آگے بڑھ گئی۔ میں نے کیا ہے یہ، آرزو بے خوف رہنے کی کوشش کرتے بولی، مگر پھر بھی زبان لڑکھڑا گئی تھی۔ دانیال نے آنکھ کے اشارے سے باقی سب کو وہاں سے جانے کو کہا، اور آرزو کا ہاتھ جکڑے وہ اپنے روم میں داخل ہو گیا۔ چھوڑو میرا ہاتھ، میں یہ سب صاف کروا دوں گی، آرزو اٹکتے لہجے میں بولی تھی، کیونکہ دانیال کی گرفت اسے اپنی کلائی پر اتنی سخت محسوس ہو رہی تھی کہ اسے اپنی ہڈیاں ٹوٹتی محسوس ہوئیں۔ دانیال نے اسے واش روم میں لاتے ٹھنڈے پانی کا شاور آن کر دیا، اور آرزو کو اس کے نیچے پٹخا تھا۔ وہ تنے چہرے سمیت اس کے کانپتے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ یاد رکھنا، تمہاری ہر بے وقوفی کا جواب دینا مجھے اچھے سے آتا ہے۔ اب یہاں سے باہر تب ہی نکلو گی تم جب تمہاری عقل ٹھکانے آ جائے۔ دانیال نے شاور کی سپیڈ مزید بڑھا دی۔ جنوری کی سردی میں ٹھنڈے پانی کے نیچے کھڑے آرزو کے 14 طبق روشن ہوئے تھے۔ وہ گہرے گہرے سانس بھر رہی تھی۔ سردی نے پل میں اس کی اکڑ توڑی تھی، جبکہ وہ لاپرواہ سا بنا دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے بازو سینے پر فولڈ کیے موبائل میں نہ جانے کیا دیکھ رہا تھا۔ آرزو خان گہرے سانس بھرتی اس بے حس شخص کو دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرتے پانی کے ساتھ ملتے فرش پر گرنے لگے تھے۔ وجود کپ کپا اٹھا اور ہونٹ یکدم ہی نیلے پڑنے لگے۔ سوری،
वो लड़खड़ा कर बोली। दानियाल ने अब्रू उचका कर उसे देखा। सॉरी। अटकते लहजे में उसके नीले पड़ते लबों से बामुश्किल लफ्ज़ अदा हुए थे। आरज़ू को उस वक्त वो शख्स पत्थर दिल लगा जो कितने पुरसकून अंदाज में खड़ा था, ये जानते हुए भी कि इतने सर्द पानी ने आरज़ू को जमा कर रख दिया था। दोबारा मुझसे उलझने से पहले 100 बार सोच ज़रूर लेना। आरज़ू खान, मैं बार बार माफ़ कर देने का कायल नहीं हूँ, अब दफ़ा हो जाए यहाँ से। उसकी आंखों में अपनी सर्द आंखें गाड़े वो लफ्ज़ों को छुपा छुपा कर अदा करते बोला। आरज़ू नम आँखों से वहाँ से निकली, मगर कदम आगे बढ़ने से इनकारी थे। वो बुरी तरह कांप रही थी, मगर मजाल थी कि वो शख्स उसे सहारा ही दे देता। वो अभी उसके कमरे के वस्त में पहुंची थी जब दानियाल ने उसे पुकारा। आरज़ू खान ठहर गई, लेकिन पलटी नहीं। अपना आप संभाल कर चलो लड़की। गुस्से से तने चेहरे समेत उसने बेड से अपनी मर्दाना शॉल उठाकर आरज़ू खान के ऊपर फैला दी। आरज़ू ने साकिब मगर गुस्से से लबरेज नज़रों से उसे देखा। दफ़ा हो जाओ अब। वो आरज़ू के सामने से हट गया और आरज़ू लड़खड़ाते कदमों समेत अपने रूम में पहुंची थी, जहां अपनी माँ को देखते वो भागकर उनके गले लगी। देखें आपके जाहिल भतीजे ने क्या किया मम्मा। वो रुखसार बेगम के गले लिपटती रो दी। रुखसार बेगम ने उसे खुद से जुदा करते बेड पर बिठाया। गलती तुम्हारी भी थी ना, मना किया था नंदीसे ने तुमसे वो साड़ी मत पहनो, मगर तुम नहीं मानी। जानती तो हो दानियाल को ये सब पसंद नहीं, ऊपर से तुमने उसके कमरे का क्या हशर कर दिया है। रुखसार बेगम अलमारी से उसके कपड़े निकालते साथ साथ बोल रही थी। आरज़ू ने लब एक दूसरे में प्योस्त किए माँ के हाथों से कपड़े लिए। हाँ, मैं भूल गई थी, वो आपका लाडला फरमा बरदार भतीजा है, मैं भूल गई थी। वो पैर पटकती वॉशरूम में घुस गई थी, जबकि रुखसार बेगम ने पीछे नफ़ी में सर हिलाया और वहाँ से बाहर निकल गई। वो लोग जॉइंट फैमिली में रहते थे और दानियाल सफ़ीर खान सबसे बड़ा था, इसलिए वो सब पर ही एक ख़ास रौब रखता था। मगर आरज़ू खान हमेशा वही करती थी जो दानियाल सफ़ीर खान को नापसंद हो, और जो दानियाल को नापसंद होता वो आरज़ू खान को ज़रूर पसंद होता था। कॉलेज आ रही हो क्या? स्पीकर से उभरती आवाज़ पर आरज़ू खान ने बुरा सा मुंह बनाया था। हाँ आ रही हूँ, पता नहीं मुझे इतना पढ़ाकर क्या बनाना है इन्होंने। आरज़ू दांत पीसते बालों में ब्रश करते बोली। एक तो सुबह सुबह ठंडे पानी से उसकी अच्छी खासी तवाज़ो कर दी थी और अब उसे यूँ फील हो रहा था जैसे उसे बुखार होने वाला हो। अच्छा सुनो ना। दूसरी जानिब उसकी बेस्ट फ्रेंड मरवा की आवाज़ गूंजी, जिसमें चाशनी छलक रही थी। आरज़ू ने मोबाइल को शाकी नज़रों से घूरा, क्योंकि वो मरवा मैडम उसे कभी इतनी इज्जत नहीं देती थी। सुनाओ जी। बालों की हाई पोनी टेल बनाए आरज़ू ने ऐसे अप्रोच काया जैसे वो सामने हो। तुम अपने उस कज़न के साथ आना प्लीज़। दूसरी जानी मरवा लब दांतों तले दबा कर बोली। उसकी बात सुनते आरज़ू के जहन में पल में सुबह का सारा वाक़या घूम गया। उसने दांत पीसते गुस्सा ज़ब्त किया तो इज्जत की ये वजह थी। डूब के मर जाओ तुम। मुझे लगा तुम मुझे मिस कर रही हो कि इतना ही शौक है तो ऐसा करो, उस दानियाल के बच्चे को किडनैप करवा लो, कसम से 1 रुपया भी ना देना बेशक। आरज़ू तिड़क कर बोली। मरवा की बात सुनते उसे चिढ़ मची थी, क्योंकि वो मरवा मैडम को दानियाल सफ़ीर खान किसी शहजादे से कम नहीं लगता था। तुम तो बेअक्ल हो, बदतमीज़ लड़की। कितना हैंडसम है वो, जब एक नज़र संजीदगी से देखता है दिल धड़का जाता है कसम से। मरवा हसरत से बोली। उसकी बात पर आरज़ू ने गंदा सा मुंह बनाया था। हाँ एक बार उस जाहिल की पाबंदियाँ भी देख लो, फिर मैं देखती हूँ किस तरह तुम्हें हैंडसम लगता है। ऊपर से उसकी हाइट, उसे देखने के लिए किसी टेबल पर चढ़ना पड़े। आरज़ू गले में पट्टी सेट किए बोल रही थी। उसकी बातों में साफ दानियाल सफ़ीर खान के लिए नापसंदीदगी थी, जिस पर मरवा माथा पीट कर रह गई। और तुम तो बता रही थी तुम्हारी बात पक्की होगी है, मंगनी होने वाली है, तुम्हारी कुछ शर्म हया कर लो तुम। आरज़ू ने मोबाइल उठाकर कान को लगाया। दूसरी जानी मरवा ने दांतों तले लब दबाए। हाँ तो इसमें क्या है, मेरा क्रश है वो, और हमेशा रहेगा। मरवा ने आम से लहजे में कहा, जिसे सुनते आरज़ू ने गुस्से से फ़ोन कान से हटाए फ़ोन को घुरा। अल्लाह करे उस क्रश की वजह से तुम क्रैश हो जाओ। आरज़ू ने नखूद से कहते फ़ोन खटाक से बंद किया और अपने ऊपर शॉल लपेट ली। एक नज़र बेड पर पड़ी दानियाल खान की शॉल को देखा और आरज़ू का दिल किया उस शॉल को आग लगा दे। वैसे भी अभी उस चीज़ का बदला बाकी था जो दानियाल उसके साथ सुबह कर चुका था। वो बैग कंधे पर डाले नीचे की जानिब आई थी, जहाँ माहा और आयशा बैठी ब्रेकफास्ट कर रही थी। चूँकि दानियाल सफ़ीर खान ने उनकी सुबह सुबह ही क्लास लगा ली थी, तभी वो लोग ही बचे थे। आली कॉलेज जा चुका था शायद। जबकि माहा और आयशा बैठी हुई थी, आरज़ू भी बैग रखती कुर्सी घसीट कर बैठ गई थी। जल्दी करो, तुम लोगों को छोड़ाऊँ। दानियाल सीढ़ियाँ उतरता एक सरसरी सी नज़र उन तीनों पर डालते बोला। आरज़ू के हलक में नवाला अटका था। उसने जल्दी से पानी का गिलास लबों को लगाया। क्यों खान बाबा की तरह?
आरजू पानी का ग्लास वापस टेबल पर रखते बोली, वो किसी ज़रूरी काम से गए हैं और आज से तुम लोगों को मैं ही पिक एंड ड्रॉप करूँगा। वो कप लिंक्स ठीक करता नाश्ते की टेबल पर बैठ गया। उसकी बात सुनते आरजू ने कड़वा सा मुंह बनाया, जबकि माहा और आयशा नाश्ते की आखिरी बाइट लेकर उठ गईं। ड्राइवर की तरह इंटरेस्टिंग। आरजू खान बुड़बुड़ाई थी, क्योंकि अभी सुबह की सर्दी वो भूल नहीं पाई थी, लेकिन उसकी बुड़बुड़ाहट दानियाल के तेज़ कानों से बची नहीं रह सकी। उसने सख्त नज़रों से आरजू को देखा। क्या है, आंखों से खा जाओगे क्या? कंधे उचकाते वो भी मज़ीद 3-4 नवाले लेती उठ गई। किचन से निकलती नूर बेगम, सफ़ीर खान की वालदा। नूर बेगम ने आरजू को घूरा। बड़ी माँ, काश आप ज़्यादा कड़वी चीज़ें ना खाती तो नतीजा आज ऐसा ना होता। आरजू बड़ी मोहब्बत से नूर बेगम के गले लगती, उनके कान के करीब सरगोशी करते दांतों तले लब दबा के, जिससे उसके गाल पर गढ़ा सा उभरा था। बदतमीज़। नूर बेगम ने मुस्कुराहट दबाते उसे घूरा। वो उन्हें खुदा हाफिज़ बोलते बाहर की जानिब पड़ी और फिर रुक गई। ड्राइवर साहब जल्दी आएँ, लेट हो जाएंगे हम लोग। ड्राइवर साहब जल्दी आएँ, लेट हो जाएंगे हम लोग। आरजू गर्दन घुमाकर बोली। वो अच्छा खासा दानियाल को जिच कर चुकी थी। दानियाल ने फोर्क गुस्से से टेबल पर पटका और आरजू जल्दी से वहाँ से निकलती बाहर गाड़ी में जाकर बैठ गई। दानियाल गाड़ी में बैठता अब गाड़ी ड्राइव कर रहा था। माहा और आयशा को तो यूनिवर्सिटी ड्रॉप करना था, लेकिन आरजू को उसे कॉलेज ड्रॉप करना था, जो यूनिवर्सिटी से 15 मिनट की दूरी पर था। और अब आरजू खान के वाकई पसीने छूटे थे, क्योंकि आयशा और माहा तो यूनिवर्सिटी के गेट के सामने उतर चुकी थी और अब दांत निकालते उसे खुदा हाफिज़ बोल रही थी, आगे आकर बैठो। वो बैक पे मिरर से आरजू के चेहरे पर अपनी सर्द नज़रें जमाए बोला, मैं यहाँ ठीक हूँ। ना जाने कितनी सर्द थी वो नज़रें कि आरजू का लहजा लड़खड़ा गया। उफ़ अल्लाह, वो हमेशा ही ऐसे क्यों फंस जाती थी उस बददिमाग शख्स के चुंगल में? तुम्हें एक मरतबा सुनाई नहीं देता, आगे आकर बैठो या फिर ये काम भी मैं खुद करूं? तना चेहरा लिए वो जबड़े भींचे बोला। आरजू हिम्मत रखती बैक सीट से नीचे उतरी और फ्रंट डोर खोलकर फ्रंट सीट पर बैठ गई। दानियाल ने चुपती नज़र उसके वजूद पर डाली और फिर ज़रा आगे को झुका। आरजू की आंखें फैली थी। ये क्या करने लगे हैं? उसे अपनी जानिब झुकता देखकर वो लड़खड़ाती ज़ुबान से बामुश्किल लफ्ज़ अदा कर पाई थी। दानियाल ने फुल बेजारी से उसे देखते उसके नाजुक वजूद को सीट बेल्ट में कैद किया। बददिमाग लड़की, वो मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाया, मगर उसके नज़दीक होने की वजह से आरजू उसकी बुड़बुड़ाहट सुन चुकी थी, जिसे सुनते ही वो मुंह बनाते उसे घूरने लगी। जाहिल। आरजू भी उसी के अंदाज में बोली थी, जबकि दानियाल ने उसे फिलहाल इग्नोर कर दिया। 15 मिनट बाद वो कॉलेज के गेट के सामने गाड़ी रोक चुका था जब आरजू गाड़ी से नीचे उतरी। सुनो, मैं लेने आऊँगा, अकेले कहीं मत जाना मुँह उठाकर। वो गहरी संजीदगी से बोला तो आरजू ने तीखी नज़रों से उसे देखते इस्बात में सर हिलाया और फिर सामने देखा, जहाँ मरवा अभी अभी गाड़ी से उतरी थी और अब बड़े इश्तियाक से दानियाल सफ़ीर खान को देख रही थी। आरजू ने नफ़ी में सर हिलाते पलट कर देखा, जहाँ वो अब भी उससे ही घूर रहा था। उसके देखने पर दानियाल सफ़ीर खान के लबों पर एक चिताती सी मुस्कुराहट रोनमा हुई और फिर गायब हो गई। आरजू ने नासमझी से उसे देखा और फिर मरवा को साथ ही आगे बढ़ गई, मगर जहन में अब भी उसकी चिताती मुस्कुराहट घूम रही थी, लेकिन वो सर झटकी। वाह यार, कितनी प्यारी दोस्त तुम। मरवा आरजू का हाथ थामे चाहत से बोली, जिस पर आरजू ने नरूठेपन से अपना हाथ झटका। दफ़ा हो जाओ तुम, पता नहीं कौन सा भूत सवार रहता है तुम पर। आरजू मुंह खुलाए बोली थी, जबकि मरवा अब भी खुशी से चमकती आंखों से उसे देख रही थी। यार, इतनी खुशकिस्मत हो तुम, रोज़ तुम्हें उसका दीदार करने को मिलता है। मरवा खुशी छलकाते लहजे में बोली, जिस पर आरजू ने आंखें छोटी करते उसे घूरा। दफ़ा दूर, वो भी और तुम भी, काला मुंह नीले पैर। आरजू पैर पटकती क्लास में चली गई, जबकि उसके जुमले पर मरवा ने हाथ आगे करते अपने सफ़ेद रंगत वाले हाथों को देखा। आरजू सुनो तो, और फिर वो भी उसके पीछे जाती क्लासरूम में कहीं गुम हो गई। तो क्या मिला तुम्हें कासिम? अलेक्जेंडर ने खाकी लफाफे पर नज़रें टिकाए पूछा था। वो इस वक्त ब्लैक शर्ट पर ब्लैक ही पैंट पहने लॉन्ग कोट से अपने वजूद को छुपाए हुए था और सर पर हैट कुछ इस अंदाज से सेट थी कि वो आधी सर पर थी और आधी उसके चेहरे पर। उसके स्याह होंठ वाज़े हो रहे थे, जिन पर एक मध्यम रोशनी पड़ती उन्हें वाज़े करने की कोशिश कर रही थी। वो अपनी फैमिली के साथ रहती है, जॉइंट फैमिली है उनकी, और उसकी एक बेटी भी है, शायद वो तुम्हारे काम आ जाए। कासिम ने सर को हिलाते पुरसोच अंदाज में कहा। डिटेल? वो संजीदगी से बोला, मगर कासिम उसकी संजीदगी में छुपी सफाकत को भरपूर तौर पर महसूस कर सकता था। ये है डिटेल। और हाँ अलेक्जेंडर, ध्यान रखना और ये भी याद रखो, वो एक कमिश्नर की बेटी है, वो सिर्फ सफिया फैज़ खान की बेटी नहीं है। वो
اب صفیہ فیض خان اور کمشنر جمشید خان کی بیٹی ہے، تم موت کی راہ پر چلنے سے پہلے سوچ ضرور لینا۔ قاسم کرسی سے اٹھتے ہوئے بولا، اور پھر ٹھٹک کروں کیا؟ قاسم نے اب تک اسے نہیں دیکھا تھا، وہ پچھلے 5 سال سے اس کے ساتھ کام کر رہا تھا لیکن اس کی شکل تک سے ناواقف تھا، اور اب 5 سالوں میں پہلی بار ایک چپتی ہوئی مسکراہٹ اس نے الیگزینڈر کے چہرے پر دیکھی تو چونک گیا۔ الیگزینڈر نے وہ خاکی لفافہ کھولا اور اس میں سے ایک ہنستی ہوئی تصویر باہر نکالی اور چلتا ہوا ریوالونگ چیئر پر جا بیٹھا۔ اب چیئر کی پشت قاسم کی طرف تھی۔ مجھے موت پسند آئی، وہ کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ وہ وحشت سے لبریز کہکا تھا۔ اس نے بے ساختہ ہی ٹیبل پر دھری ریوالور اٹھا کر دیوار میں 2 گولیاں پیوست کر دیں۔ دوبارہ مجھے ڈرانے کی کوشش مت کرنا قاسم، ورنہ یہ گولیاں میں دیوار پر نہیں ماروں گا۔ سرد آواز نے ایک پل کو قاسم کو گڑبڑا کر رکھ دیا۔ وہ حلق تر کرتے کرسی کی پشت کو دیکھنے لگا تھا اور پھر وہاں سے باہر نکل گیا۔ وہاں جمشید خان؟ اس نے پک کی بیک سائڈ کو دیکھا اور پھر اس کے لبوں سے پہلی بار کسی لڑکی کا نام یوں تجسس سے نکلا تھا۔ اس نے تصویر کو اپنے موبائل میں کیپچر کیا اور کرسی کی پشت پر سر ٹکا لیا۔ اب الیگزینڈر کے چہرے پر ایک درد سا بکھر گیا تھا۔ یار کب تک ویٹ کرتی رہوگی؟ مروہ نے اس کا بازو پکڑے جھنجھوڑا جو اس وقت غصے سے بھری پڑی تھی۔ جب تک وہ لاٹ صاحب تشریف نہیں لاتے۔ آرزو مسلسل پچھلے 1 گھنٹے سے باہر کھڑی دانیال کا ویٹ کر رہی تھی۔ ٹھنڈی ہوائیں اس کے وجود میں کپ کپی طاری کر رہی تھی۔ اس کے اکیلے رہ جانے کی وجہ سے مروہ بھی اس کے ساتھ کھڑی تھی اور تھوڑے فاصلے پر اس کا بھائی گاڑی سے ٹیک لگائے موبائل میں بزی تھا۔ یار میں تمہیں چھوڑ دیتی ہوں، مروہ فکر مندی سے بولی۔ آرزو نے نفی میں سر ہلایا۔ 10 منٹ اور ویٹ کر لینے دو۔ آرزو کلائی پر بندھی رسٹ واچ کو دیکھتے بیزاری سے بولی۔ غصے سے دماغ بھنک رہا تھا اور لب بھینچے کھڑی تھی۔ آہستہ آہستہ تو ساری کالج کی لڑکیاں جا چکی تھی اور اب وہاں مروہ اور آرزو ہی بچی تھی۔ منہ اٹھا کر مت چلی جانا جاہل کہیں کا۔ آرزو اس کی صبح والی بات پر نقل اتارتے بولی۔ آنکھوں میں پانی سا بھرنے لگا۔ آرزو چلو نا یار، بھائی بھی تھک گئے ہیں۔ مروہ نے اسے پھر سے ہانک لگائی۔ آرزو تھک ہار کر اس بات میں سر ہلا کہ ویسے بھی اگر مروہ بھی چلی جاتی تو یہاں وہ اور خوف محسوس کرتی، اور سردیوں کے دن تھے جو جلدی ڈھل جاتے تھے۔ آرزو مروہ کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کی تھی۔ ایک ڈر بھی اس کے وجود میں رفتہ رفتہ اتر رہا تھا۔ اگر اس کے جانے کے بعد دانیال آ گیا اور اسے نہ پا کر نہ جانے وہ کیا کہرام مچ جائے گا۔ مگر پھر آرزو اپنی سوچوں کو جھٹکتی اب باہر دیکھنے لگی تھی۔ عائشہ گڑیا کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ دانیال عجلت میں گھر میں داخل ہوتے پہلی فرصت میں ہال میں بیٹھی اپنی چھوٹی بہن کو دیکھتے مصروف سے انداز میں بولا۔ نہیں بھائی، ہم کیب لے کر آ گئے تھے، عائشہ نے مسکرا کر جواب دیا۔ 2 گھنٹے پہلے جب عائشہ نے دانیال کو کال کی تھی کہ انہیں پک کر لے، تب دانیال نے بتایا تھا کہ وہ ایک اہم میٹنگ میں پھنس گیا ہے، اس لیے وہ کیب لے کر گھر چلی جائے اور وہاں سے ڈرائیور کو آرزو کو لینے بھی بھیج دے۔ آرزو کہاں ہے؟ ان دونوں کو وہاں بیٹھے دیکھے دانیال کو کچھ یاد آیا، تبھی پوچھ بیٹھا۔ آرزو ابھی تک نہیں آئی کیا ماہا؟ آرزو کہاں ہے؟ عائشہ نے ادھر ادھر دیکھتے پھر ساتھ بیٹھی ماہا کو ٹوکا دیا تھا جو موبائل میں گم تھی۔ یکدم سر اٹھا کر دیکھا۔ مجھے کیا پتا، میں نے تم سے کہا تھا ڈرائیور کو بول دو، ماہا نے دھیمے لہجے میں کہا۔ اس کی بات سنتے دانیال نے لب بھینچے ان دونوں کو گھورا۔ واٹ دی ہیل از دس؟ کہاں دھیان رہتا ہے تم دونوں کا؟ ڈیم اٹ! وہ ایک ضروری فائل لینے آیا تھا اور اب آرزو کی گھر میں ناموجودگی نے اس کا دھیان بری طرح کھینچ لیا تھا۔ دوپہر کا وقت تھا، سو گھر کی خواتین آرام کر رہی تھیں اور مرد اپنے اپنے کام پر تھے۔ وہ تیزی سے باہر نکلا تھا۔ عائشہ اور ماہا کو بھی اب فکر لاحق ہوئی تھی، پتہ نہیں کہاں ہوگی پاگل لڑکی۔ وہ بڑبڑاتا ہوا باہر کی جانب لپکا کیونکہ اس کی گاڑی باہر تھی۔ ابھی وہ فرنٹ ڈور کھولے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھنے ہی والا تھا جب ایک کالی مرسیڈیز کچھ فاصلے پر رکی۔ دانیال نے لہو چھلکاتی نظروں سے اس میں سے آرزو کو باہر نکلتے دیکھا تھا۔ وہ سختی سے گاڑی کا ڈور بند کر کے آرزو آگے کی جانب بڑھ رہی تھی۔ سامنے دانیال کو سرخ چہرہ لیے کھڑے دیکھ کر آرزو لب بھینچے اس کے پاس سے گزر گئی، جبکہ دانیال خان آندھی طوفان بنا اس کے پیچھے لپکا۔ اس کی نظر فرنٹ سیٹ پر بیٹھے اس لڑکے پر ٹکی تھی۔ کس کے ساتھ آئی ہو تم؟ وہ جھٹکے سے اس کے کمرے میں داخل ہوتے بولا، جہاں ابھی آرزو نے بیگ رکھا ہی تھا اور اب وہ ویسے ہی کھڑی تھی۔ آپ کو تمیز نہیں ہے کسی کے کمرے میں بغیر نوک کیے نہیں جاتے، اور خاص کر ایک لڑکی کے؟ آرزو دبے دبے غصے سے بولی، کیونکہ دانیال اسے کہنے کے باوجود لینے نہیں آیا تھا اس لیے ابھی تک وہ غصے میں ہی تھی۔ اس کی بات سنتے دانیال کو ایک پل کو اپنی غلطی کا احساس ضرور ہوا، لیکن وہ واپس سے سختی کا لبادہ اوڑھے اس کے چہرے پر نظریں ٹکا گیا۔ میں نے پوچھا کس کے ساتھ آئی ہو تم؟ کون تھا وہ لڑکا؟
दानियाल जबड़े भींचे उसकी बात सुनते और उसमें छुपा मतलब समझते आरजू का चेहरा शिद्दत से सुर्ख पड़ गया। आपको क्या मसला है इससे? अब खुद तो आप लेने नहीं आए, और अब अगर मैं सही सलामत घर पहुंच गई हूँ तब भी आपको मिर्चें लग रही हैं। आरजू चुपती नज़रों से उसे देखते पलटने लगी। मैंने कुछ बकवास की है आरजू? शहीर खान, किसके साथ आई हो तुम? वो गुस्से से मुठियाँ भींचे धाड़ा था। उसकी धाड़ सुनते एक पल को आरजू सहम गई। आप अपनी हद पार कर रहे हैं दानियाल सफ़ीर खान, आपको कोई हक नहीं है मेरे पर्सनल मैटर में बोलने का। आरजू पलटकर उसी के अंदाज में बोली। दानियाल की रगें पूरी तरह सुलगने लगी थी, गले पर वाज़ेह होती नसें फूल रही थीं। आरजू शायद उसे बता देती कि वो अपनी दोस्त के साथ आई है, लेकिन दानियाल का यूँ उससे इस अंदाज में पूछना आरजू को सुलगा गया था। ऊपर से वो किस तरह रोब जमा रहा था उस पर, बजाय अपनी गलती मानने के। और तुम्हें भी कोई हक नहीं आरजू खान यूँ किसी की भी गाड़ी में मुंह उठाकर बैठकर घर आने का। वो सरदो सुर्ख होती आंखें उसकी हेज़ल आंखों में गाड़े बोला। आरजू ने लब भींच लिए, न चाहते हुए भी आंसू टूटकर उसकी आंख से बह गए। शट अप दानियाल, जस्ट शट अप। मैं आपकी हर बात सहती आई हूँ, लेकिन ख़बरदार अगर आपने मेरे करैक्टर पर उंगली उठाई मैं हाथ काट दूंगी आपके। दानियाल सफ़ीर खान, अपनी आंखें चेक करवाएं आप, बल्कि नहीं, अपने दिमाग का इलाज करवाएं आप। जिसने सिर्फ फ्रंट सीट पर बैठे लड़के को देखा था, बैक सीट पर बैठी उसकी बहन को नहीं। आंखों में सुर्खी लिए वो उंगली उठाकर बोले। उसके लहजे में एक तूफान किसी तगयानी थी। दानियाल मुठियाँ मजीद भींच गया, माथे पर 3 बल नमूदार हुए थे। गुस्से में उसने बैक सीट पर देखा ही नहीं था। चाहे तुम्हें मेरे इंतज़ार में कितना ही वक्त क्यों ना गुजारना पड़े, दोबारा किसी की गाड़ी में बैठकर मत आना आरजू खान, वरना फिर मैं वो करूँगा जो तुम हरगिज़ पसंद नहीं करोगी। वो वहशत ज़दा लहजे में बोला और वहाँ से निकल गया। गलती तो दानियाल सफ़ीर खान की थी, मगर वो दानियाल सफ़ीर खान ही कौन जो अपनी गलती मानकर माफ़ी मांग ले। दूसरों के आगे झुकना उस मगरूर ज़ादे को कहाँ गंवारा था। आया बड़ा गाड़ी में मत बैठना, पता नहीं खुद को क्या समझता है, जाहिल कहीं का। आरजू ने नम आंखें साफ की और कपड़े लेती वॉशरूम में घुस गई। एक तो खुद ही नहीं आया था पिक करने, ऊपर से रोक कैसे झाड़ रहा था। मैंने बहुत सोच समझकर एक फ़ैसला लिया, जैसा कि सब बड़ों को पता है इस बारे में, लेकिन छोटों को भी बताते चले जाए कि मिराज और आयशा का निकाह बचपन में हो चुका था, इसलिए अब हम सब बाकायदा इनकी शादी की डेट फिक्स करने वाले हैं। आगा जी ने सबको देखते खुशी से कहा। वहाँ उस वक्त हर कोई मौजूद था सवाए दानियाल के। माहा ने अपने भाई के चेहरे पर फैलती अनजानी से खुशी को देखते लब दबाए थे तो सर झुकाए बैठा था, जबकि आयशा का दिल किया वहाँ से कहीं गायब हो जाए। इसलिए 2 हफ्ते बाद ही आयशा और मिराज की शादी करने का फैसला लिया है। वैसे भी शादी के बाद आयशा ने इधर ही रहना है, और ठीक 2 हफ्ते में एक और फैसला सुनाऊंगा जिसे हर कीमत पर सबको मानना होगा। आगा जी अपने बेटों को देखते बोले थे। सब लोगों ने खुशी से इस्बात में सर हिलाया। सफिया बेगम, माहा अली और मिराज की वालदा ने उठकर आयशा के सर पर प्यार दिया था, जबकि मिराज खान चोर नज़रों से उसके सुर्ख होते चेहरे को देख रहा था। चलो फिर तैयारियों में लग जाते, काम बहुत है और वक्त कम। नूर बेगम भी खुश होते बोली, जिस पर सब लोग ही वहाँ से उठ के आगा जी अपने कमरे में चले गए, जबकि बाकी सब आयशा और मिराज को देखते हुए उनके पास से गुजरे थे। आयशा को अपना चेहरा दहकता महसूस हो रहा था। मिराज बड़ी पुरशौक नज़रों से उसे देख रहा था। आयशा सुनी, मेरी शर्ट प्रेस करवा दे, कल मेरी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है। आयशा को आरजू के साथ जाते देखकर वो पीछे से बोला। आयशा का दिल हथेलियों में धड़का था, जबकि आरजू लब दबा गई। जाए आयशा जी, शर्ट प्रेस करें। आरजू लब दबाते वहाँ से बाहर निकल गई, जबकि आयशा घबराते हुए आगे बढ़ गई। कदम उसके कमरे की तरफ थे और मिराज के कदम उसके कदमों की पैरवी कर रहे थे। वो हाथ पीछे बांधे उसके कदमों पर कदम रखते चल रहा था। शर्ट कहाँ है? कमरे में पहुंचते ही वो अपने पीछे खड़े मिराज को देखते बोली। उसकी अजीब बदली बदली नज़रों ने आयशा का दिल बुरी तरह धड़का दिया था। अलमारी में ही होगी, वो लब दबा कर बोला, क्योंकि आयशा तब तक सुकून में थी जब तक कि उनकी शादी का जिक्र नहीं हुआ था, लेकिन अब तो वो बार बार उसके सामने आने वाली थी। निकाल दी, मैं प्रेस कर देती हूँ, आयशा नज़रें झुकाए बोली। उसकी बात सुनते वो भारी कदम उठाता उसके करीब आने लगा था। आयशा उसके अपनी जानी पड़ते कदमों को देखकर गर्दन मजीद झुका गई। तुम तो ऐसे रिएक्ट कर रही हो जैसे मैं तुम्हें खाने लगाऊं। मिराज ज़रा सा झुकते उसके कान के करीब सरगोशी करते बोला। पुरहिद्दत तपिश भरी सांसों ने आयशा का कान झुलसाया था। उसने फ़ौरन नज़रें उठाकर खुद करीब मीरा को देखा था। वो मखमूर नज़रों से उसे ही देख रहा था। बचपन की चाहत थी वो उसकी, और जब मिराज खान को पता चला था वो उसकी है, तब वो कितना खुश हुआ था। उन दोनों को पता था वो एक दूसरे के हम नवा हैं, और ये एहसास खुशकुन था। शर्ट
عائشہ ٹکتے لہجے میں بولی کیونکہ وہ درمیانی ایک قدم کا فاصلہ طے کرتا اب بالکل ہی اس کے قریب کھڑا ہو چکا تھا۔ وہ تو میں نے پہن رکھی ہے۔ آنکھوں میں شرارت بھرے وہ شہادت کی انگلی اس کی ٹھوڑی پر ٹکائے اسے اوپر اٹھاتے بولا۔ عائشہ کے جسم میں کرنٹ سا دوڑا تھا۔ تو آخر وہ وقت آ ہی گیا عائشہ جب آپ مکمل طور پر میری بن جائے گی۔ اس کی چین پر محبت سے لب رکھتے وہ بوجھل گھمگیر آواز میں بولتا۔ عائشہ کی جان حلق میں اٹکا گیا۔ عائشہ کی ہتھیلیاں اتنی سردی میں بھی پسینے سے بھیگ گئی تھی۔ بس 2 ہفتے اور آپ مکمل میری دسترس میں ہوں گی۔ چہرہ اس کے چہرے کے قریب کرتے وہ خمار آلود آواز میں بولا کہ اس کے ہونٹ عائشہ کے لبوں سے مس ہوتے اس کی دھڑکنیں منتشر کرتے تھے۔ معراج وہ گھبرا کر اس سے 2 قدم دور ہوئی تھی۔ وہ آنکھوں میں شوق کا جہاں آباد کیے اس کے چہرے پر پھیلتے رنگوں کو دیکھ رہا تھا۔ پھر ایک دلکش مسکراہٹ معراج خان کے لبوں پر پھیل گئی۔ جب آپ میری دسترس میں ہوں گی تو یہ گریز برداشت نہیں کروں گا میں، وہ اپنے لفظوں پر دباؤ دیتے بولا۔ عائشہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا جہاں جذبوں کی آنچ اس کی آنکھوں میں چمک رہی تھی۔ جائیں اب کہ میں شرٹ اتار کر دوں پریس کرنے کو، وہ لب دبا کر بولا۔ چہرے پر صاف شرارت واضح تھی۔ عائشہ فوراً وہاں سے نکلی تھی۔ پیچھے وہ سرشاری سے بالوں میں ہاتھ پھیر گیا جبکہ عائشہ اپنے کمرے میں جاتی منتشر ہوتی دھڑکنوں کو سنبھالنے لگی تھی۔ اس کی آنکھوں میں جو جذبے چھپے تھے وہ عائشہ کو اپنے سحر میں قید کر رہے تھے اور اس کا دل بغاوت کرتا اس سحر میں قید ہونے لگا تھا۔ گلاب اب بھی چہرے پر بکھرا ہوا تھا۔